रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो उठे और आवाज़ उठाएं। अगर पाकिस्तानी कौम ने आवाज़ नहीं उठाया और उस वक्त पाकिस्तानी कौम अपने हुकूक के लिए नहीं खड़ी होगी, तो ये याद रखे जो आईनी शहरियों के लिए बुनियादी हुकूक की जो ज़मानत फराहम की है, वो हमारे शहरी हुकूक मातर हो जाएंगे। अमलन इस वक्त मुल्क में मार्शल लॉ है। हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है, इस वक्त वो नापैद है। इस वक्त किसी की इंसानी हुकूक महफूज नहीं है। ऐसी सूरत हाल में तमाम मकतब फ़िक्र और ख़ास कर जो लीगल फिटर्निटी है, वकला, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो लीड कर ले। मुझे इस पर भी अफसोस है कि जो वकला के अंदर तकसीम दर तकसीम है और सियासी मफादात की बुनियाद पर उसकी वजह से जो नुकसान हुआ उसका भी बड़ा असर है। लेकिन इस वक्त तमाम मकतब फ़िक्र, वो फार्मर है, मजदूर है, स्टूडेंट है, सबको आवाज़ उठाना होगा। इमरान खान का साथ देना होगा। इमरान खान इस वक्त जो है वो जेल में जो है, उस दिन हमारी मुलाकात हुई, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तो बहुत अच्छा महसूस हुआ कि बहुत हाई स्पिरिट में थे खान साहब, और किसी किस्म की उसके ऊपर जो है ना कोई प्रेशर, कोई टेंशन कोई नहीं थी, बल्कि वो फर्म थे। और उन्होंने कहा कि सबसे पहले मैं तब निकलूँगा जब मेरे वर्कर निकले, मैं तब जो है ना बात करूँगा जब मेरे वर्कर के साथ जो है ना सलूक ठीक हो जाए। जो हमारे गरीब वर्कर इस वक्त पिंडी और इस्लामाबाद में गिरफ्तार हुए, और उसमें वो लोग भी शामिल हैं जो गरीब पख्तून रेडीबान हैं, टैक्सी ड्राइवर है, और उसको नाजायज़ तौर पर जो है ना गिरफ्तार किया गया है। 900 से ज़्यादा वो लोग हैं। अभी तक जो है ना उनकी घरों की चूल्हे जो है ना वो बुझ चुके हैं, और वहाँ का जो निज़ाम है, जो सिस्टम है, इससे कोई इंसाफ की तवक्को नहीं है। इसलिए खान साहब ने ये मुतालबा किया था कि सबसे पहले हमारे वर्कर को रिहा किया जाए, इसके बाद जो है ना हम आगे बात करेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला 2 तारीख़ को हमारी जो मीटिंग है, हमने अपने मुतालबा पहले भी रखे थे, 2 हमने मुतालबे रखे हैं। नंबर 1 हमारा मुतालबा यह है कि हमारे तमाम वर्कर बशमूल इमरान खान और लीडरशिप उनको रिहा किया जाए। दूसरा हमारा मुतालबा यह है कि जो 9 मई और 26 नवंबर को वाक़यात हुए, उनकी जुडिशल इंक्वायरी सुप्रीम कोर्ट की सीनियर तरीन जजों के क़यादत में बनाई जाए, ताकि इंसाफ हो। जब तक इंसाफ नहीं होगा मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। हम एक कदम आगे बढ़े हैं। अभी हुकूमत की बाल कोर्ट, हुकूमत के कोर्ट में है कि वो मुल्क को आगे बढ़ाना चाहती है या अपनी ज़ाती अना की तस्कीन करना चाहती है। ये बताइए कि तहरीरी जो है वो जो आपके मुतालिबात है वो आपसे तहरीरी मांगे हैं, तो आपने तहरीरी तौर पर मुतालिबात दिए हैं या वर्बली जो है ना उसको कहा है हुकूमत को? देखिए, हमारी मीटिंग है, इंशाल्लाह कल हमारी मीटिंग होगी, जो हमारी कमेटी है उस पर हम मशावरत करेंगे कि हमने क्या तहरीर देनी है, वर्बली देनी है, या हुकूमत से भी कहना है कि वो भी अपना कुछ दे दे। वो हम कल मशावरत करके कोई आगे लाए अमल देंगे। असद खसर साहब, ये बताएं कि ये आप लोगों पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आप अमेरिका से मदद मांग रहे हैं बानी चेयरमैन की रहाई के लिए, इस पे आपका क्या मौक़िफ़? देखिए, सबसे पहले 2 बातें हैं। एक है ह्यूमन राइट्स। ह्यूमन राइट्स के हवाले से इस वक्त दुनिया की आवाज़ें उठ रही है। यानी जो मिलिट्री कोर्ट्स के सज़ाएँ हैं, यूरोपीय यूनियन, पूरी मगरबी दुनिया ने उसके ऊपर जो है ना अपनी आवाज़ उठाई है, और मुतालबा क्या है कि सिविलियन की ट्रायल जो है ना वो मिलिट्री कोर्ट में नहीं हो सकते। यानी कैसे हो सकते हैं? जो जिसने दावा किया है वो भी वही फरीक, जो वकील है वो भी वही फरीक, जो फैसला सुनाने वाला है वो भी वही फरीक, जो शहादत है वो भी वही फरीक। तो इसमें कहाँ से इंसाफ आ गया? ओपन ट्रायल होने चाहिए। जब ओपन ट्रायल होगे तब होगा। तो जो मैं इस मौके पे सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पे कि इन्होंने इजाज़त दी, इंतहाई मायूस कुन करार देता हूँ कि इसने जो है ना इंतहाई मायूस किया है। ये अदालत इंसाफ के लिए है। ये अदालत इसलिए है कि जब आवाम जो है ना उसके साथ जुल्म हो तो वो अदालतों में इंसाफ के लिए जाए, और जब वहाँ जाएगा और वो उसको ओपन चिट देगा कि चलो मिलिट्री जिस तरह फैसला करे, तो इसकी मैं इंतहाई तशवीशनाक और मायूस कुन करार देता हूँ।
سپریم کورٹ کو جو ہے نا اس وقت جو انسانی حقوق کی وائلیشن پاکستان میں ہو رہی ہے اس کے اوپر نوٹس لینا چاہیے، اور میں چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ یہاں جو ہے نا بدترین انسانی حقوق کی وائلیشن ہو رہی ہے، اس پہ آپ نوٹس لیں۔ خارجہ پالیسی کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ افغانستان کے ساتھ ٹینشن کافی بڑھ گئی ہے، حکومت کا کردار اس میں نہ ہونے کے برابر ہے۔ دیکھیں، بہت افسوس ہے، افغانستان کے ساتھ ہماری دیرینہ رشتے ہیں، تعلقات ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ تمام معاملات مذاکرات کے ذریعے اور ڈپلومیٹک چینل سے حل ہونے چاہیے، اور جو اس وقت ہوا ہے ہمیں اس پہ انتہائی تشویش ہے۔ سر یہ بتائیے گا، میرے دو سوالات ہیں۔ ایک، آپ نے گرینڈ قبائلی جرگے سے خطاب کے دوران کہا تھا کہ آپریشن شروع کرنے سے پہلے وفاقی حکومت کو ہماری لاشوں سے گزرنا ہوگا، تو آپریشن اب باقاعدہ طور پر شروع کی گئی ہے۔ گزشتہ دنوں صوبائی حکومت لیمن گنڈاپور صاحب نے تیرا میں آپریشن کی اور نقل مکانی کی اجازت بھی دی ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ سیاسی کارکنوں پر دہشت گردی کے مقدمات بنائے جا رہے ہیں، جو کہ افسوسناک ہے ہمارے نسبی۔ تو اب صوبائی حکومت، آپ کی پشاور کی پولیس نے پشتون قومی جرگے کے جو ممبران تھے، ارکان تھے، ان کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کیا ہے۔ ابھی تک 2 ان کے مشان گرفتار ہو چکے ہیں اور 7 TTA دہشت گردی کے مقدمات میں ہیں۔ ان کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ بالکل میں اس کی مذمت کرتا ہوں، کسی طور پر نہیں ہونی چاہیے۔ جمہوری اگر کوئی پاکستان کی جھنڈے تلے اپنی سیاست کرتا ہے، آئین پاکستان کے اندر رہتے ہوئے اپنی پولیٹیکل جدوجہد کو آگے بڑھاتا ہے، تو اس کے خلاف جو بھی کریک ڈاؤن ہوگا وہ قابل مذمت ہے۔ اور یہ بتائیں، مذاکرات بھی ہو رہے ہیں اور دونوں طرف سے بیانات بھی داغے جا رہے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے مذاکرات کے عمل میں بانی PTI کی رہائی ممکن ہے؟ دیکھیں، اس کے ساتھ ایک سوال اور بھی ہے، ہمارے جو جنوبی اضلاع خصوصاً باقی یہاں پر بھی مذہب تو نہیں ہے امن و امان کا، لیکن اس پورے سینیریو میں امن و امان کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو صوبائی حکومت کہیں نظر نہیں آ رہا ہے، ہمیں سوائے ایک ہیلی کاپٹر کے وہ دیا ہے اور کچھ ادوات وغیرہ بھیج رہے ہیں۔ دیکھیے، امن و امان کی حالت بالکل تشویشناک ہے، لیکن یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ جو بھی یہاں کے حالات ہیں، جس طرح تیرا آگے پیچھے کا، اس کا فارن پالیسی کے ساتھ بہت بڑا تعلق ہے۔ تو سب سے پہلے ہمیں جو ہماری فارن پالیسی ہے اس کو ریوزٹ کرنا پڑے گا، اور میں نے مطالبہ کیا تھا اس دن جو ہے نا اسحاق ڈار کے سامنے بھی میں نے بات کی، جو ہماری میٹنگ تھی اس میں بھی میں نے یہ کہا تھا کہ آپ جو ہے نا ہمارے جو خیبر پختونخوا کی جتنی سیاسی پارٹیاں ہیں ان کی لیڈرشپ کی ایک جرگہ بنائیں، اور سب سے پہلے تو ان سے مشاورت کریں۔ وہ آپ کو جو ہے نا افغانستان کے حوالے سے اپنے تجربات اور جو اس کی ایکسپیرینس ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، ان کو انوالو کر کے معاملات کو جو ہے نا نارمل اس پہ لے کے آئے۔ اور ہمارا ایک اپنا کلچر ہے، ہمارے ایک روایات ہے، اس کے مطابق جو ہے نا ہم آگے بڑھتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کی جو سیاسی پارٹیاں ہیں اس کے مشران کی، وہ جس بھی سیاسی پارٹی سے تعلق رکھے ہوں، اس کے اوپر ایک جرگہ بنا کے ان سے مشاورت کر کے افغانستان پالیسی تشکیل دی جائے۔